किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है। आज मैं आप लोगों को यही सारी चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो रोज़े को तोड़ देती हैं। ये रोज़े के वो ज़रूरी मसाइल हैं जो हर मुसलमान को जानना ज़रूरी है। इसीलिए इस क्लिप को ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा और दूसरों तक शेयर कीजिएगा। जिन चीज़ों से रोज़ा नहीं टूटता है वो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, और आप लोग जो रोज़े से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन करते हैं कमेंट बॉक्स में, उन सारे कमेंट्स के भी जवाब क्लिप के ज़रिए दिए जा चुके हैं। आइए जानते हैं किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है। नंबर 1, जानबूझकर खाना। रोज़ेदार है कोई और वो जानकर कुछ खा लेता है या पी लेता है, चाहे वो एक दाना हो या एक कतरा पानी हो, जानकर अगर कुछ खाया या पिया तो रोज़ा ब्रेक हो जाएगा, रोज़ा टूट जाएगा। भूलकर अगर कुछ खाया या पिया तो रोज़ा नहीं टूटेगा। भूलकर कुछ खाया या पिया तो रोज़ा बिल्कुल नहीं टूटेगा, लेकिन जैसे ही याद आ जाए तो फ़ौरन रुक जाए। ऐसा नहीं कि भूलकर कुछ खाया पिया फिर बाद में याद आया तो सोचा यार थोड़ा सा और खा लूँ तो रोज़ा टूट जाएगा। जानबूझकर अगर कुछ खा लिया या पी लिया तो रोज़ा बिल्कुल टूट जाएगा। इसी तरह से अगर किसी को मसला पता नहीं था कि भूलकर खाने से रोज़ा नहीं टूटता है और उसने भूलकर कुछ खा लिया, फिर उसने सोचा यार अब तो मेरा रोज़ा टूट गया, ये समझते हुए उसने फिर खा लिया दोबारा जानकर, तब भी उसका रोज़ा टूट जाएगा। इसीलिए मैंने कहा कि रोज़े के मसाइल हैं, ये जानना ज़रूरी है। नंबर 2, मुश्तज़नी से यानी मस्टरबेशन करने से रोज़ा टूट जाता है, लेकिन शर्त यह है कि मनी निकल जाए। किसी ने मस्टरबेशन किया, किसी ने मुश्तज़नी की और मनी निकल गई तो रोज़ा ब्रेक हो जाएगा, रोज़ा टूट जाएगा। और ऐसा करना रोज़े की हालत में ये बहुत बड़ा गुनाह है। रोज़े के अलावा भी मुश्तज़नी मस्टरबेशन इस्लाम में हराम है, बहुत बड़ा गुनाह है। और रोज़े की हालत में अगर किसी ने ऐसा किया तो ये तो और भी बड़ा गुनाह है। तौबा करना ज़रूरी है और रोज़ा टूट जाएगा और फिर उस रोज़े की क़ज़ा करना ज़रूरी होगी। लेकिन अगर मुश्तज़नी की और मनी नहीं निकली, मस्टरबेशन किया और मनी नहीं निकली तो फिर रोज़ा नहीं टूटेगा, लेकिन फिर भी रोज़े की हालत में इस तरह करना ये गुनाह है, जायज़ नहीं है। नंबर 3, नाक में दवा डालने से भी रोज़ा टूट जाता है। किसी ने नाक में दवा डाली तो रोज़ा टूट जाएगा। इसी तरह से नंबर 4, बीड़ी सिगरेट हुक्का पीने से रोज़ा टूट जाता है, क्योंकि बीड़ी सिगरेट हुक्के के अंदर धुआं होता है और वो धुआं अंदर जाता है और गले से नीचे कोई चीज़ जब उतर जाए तो फिर रोज़ा टूट जाएगा। तो बीड़ी सिगरेट हुक्का पीने से रोज़ा टूट जाएगा। नंबर 5, पानी की कुल्ली की, और या पानी से हम गरगरा कर रहे थे और कुल्ली करते हुए पानी से हम कुल्ली कर रहे थे, पानी जो है वो गले से नीचे उतर गया, तो गलती से अगर कुल्ली करते हुए पानी हलक से नीचे उतर जाए तो फिर रोज़ा टूट जाएगा। होता है ऐसा, कभी हम लोग वज़ू कर रहे होते हैं और कुल्ली कर रहे होते हैं तो गलती से वो पानी अंदर चला जाता है, हम लोग सोचते हैं यार क्या हुआ, तो बस रोज़ा टूट जाएगा। अगर गलती से भी पानी कुल्ली करते हुए गरगरा करते हुए गले से नीचे उतर जाए तो फिर रोज़ा टूट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। नंबर 6, जानबूझकर वॉमिटिंग करना मुंह भरकर, इससे भी रोज़ा टूट जाता है। अच्छा, कुछ लोग ये समझते हैं कि क़य हो जाए यानी वॉमिटिंग हो जाए तो रोज़ा टूट जाएगा। देखिए एक बात, इस मसले को ज़रा अच्छे तरीके से समझ लें। अगर वॉमिटिंग खुद ब खुद हो रही है तो फिर थोड़ी हो, ज़्यादा हो, कितनी ही हो, नो प्रॉब्लम, रोज़ा नहीं टूटेगा। लेकिन जानबूझकर कोई वॉमिटिंग कर रहा है उंगली डाल के, या जी घबरा रहा है तो जानबूझ के वॉमिटिंग कर रहा है और वॉमिटिंग इतनी हो गई कि जिससे मुंह भर जाए यानी बहुत ज़्यादा हो गई, तो फिर रोज़ा ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा। बात समझ आ गई? अगर खुद ब खुद वॉमिटिंग हो रही है, क़य हो रही है, खुद ब खुद उल्टी हो रही है, चाहे वो खूब हो, कम हो, ज़्यादा हो, बार बार हो, नो प्रॉब्लम, रोज़ा नहीं टूटेगा। लेकिन खुद से अगर वॉमिटिंग किसी ने की उंगली डाल के या वैसे किसी और तरह से, तो फिर रोज़ा ब्रेक हो जाएगा। नंबर 8, हैज़ और निफास के आ जाने से रोज़ा ब्रेक हो जाता है, रोज़ा टूट जाता है। कोई खातून थी, रोज़ा रखा उसने, हैज़ आ गया, पीरियड टाइम शुरू हो गया, तो फिर रोज़ा टूट जाएगा। इसी तरह से कोई खातून थी, रोज़े की हालत में थी, बच्चे की पैदाइश हो गई तो रोज़ा टूट जाएगा। और फिर जब तक निफास के जो दिन चलते हैं, फिर जब तक वो ख़त्म नहीं हो जाते उसके बाद ही फिर वो रोज़ा रखेंगी। तो हैज़ और निफास आ जाने से भी रोज़ा टूट जाता है। नंबर 9, रोज़े की हालत में शर्मगाह में कोई दवा रखना, इससे भी रोज़ा टूट जाता है। बहुत सारी बीमारियां ऐसी होती हैं जिनमें शर्मगाह में, चाहे आगे रखना हो या पीछे रखना हो, शर्मगाह में दवा रखी जाती है। तो याद रखिएगा, रोज़े की हालत में अगर कोई शर्मगाह में दवा रखता है तो फिर रोज़ा ब्रेक हो जाएगा, रोज़ा टूट जाएगा। कोई अगर किसी को ऐसी बीमारी है कि दवा रखना ज़रूरी है तो फिर आप
یہ روزے بعد میں رکھیں، ان روزوں کی قضا کریں جب تک آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی ہے، اور اگر دوا رکھے بنا کام چل سکتا ہے تو پھر آپ روزے رکھیں۔ نمبر 10، دل کے مریض جو ہوتے ہیں وہ زبان کے نیچے ایک دوا رکھتے ہیں، تو دل کے مریض جو دوا زبان کے نیچے رکھتے ہیں اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ لیکن اس میں ذرا تفصیل یہ ہے کہ زبان کے نیچے جو ہارٹ پیشنٹ دوا رکھتے ہیں تو اس میں بہت ساری دوائیں وہ ہوتی ہیں جو دوا اندر نہیں جاتی ہیں، گلے سے نیچے گھل کے نہیں پہنچتی ہیں، بلکہ وہ رگوں میں جاتی ہیں، رگوں میں جذب ہوتی ہیں۔ تو جو دوا رگوں میں جائے گی، رگوں کے ذریعے اندر جائے گی، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، اور جو دوا دھیرے دھیرے گھل کے اندر جاتی ہے تھوک کے راستے سے، اس سے وہ روزہ ٹوٹ جائے گا۔ یہ ہے۔ بہرحال ہارٹ پیشنٹ اگر ہیں اور وہ روزہ رکھ رہے ہیں اور یہ دوا رکھے بغیر ان کا کام چل سکتا ہے تو وہ دوا نہ رکھیں، اور اگر مجبوری ہے تو پھر رکھ سکتے ہیں، ڈاکٹر سے پوچھ لیں کہ یہ دوا کیسی ہے۔ بہرحال میں نے تفصیل بیان کر دی ہے۔ اسی طرح سے 11، دوائی کا بھپارا لینے سے، زکام میں جو دوا کی بھانپ لی جاتی ہے نا، تو کسی بھی دوا کی اگر بھانپ لی جا رہی ہے تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ روزے کی حالت میں بھانپ نہیں لینا چاہیے، اگر کوئی بھانپ لے لیتا ہے، دوا کی بھپارا لے لیتا ہے تو روزہ بریک ہو جائے گا۔ نمبر 12، انہیلر سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ دمے کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان کو جو ہے انہیلر کی ضرورت پڑتی ہے، تو روزے کی حالت میں اگر کوئی انہیلر یوز کرتا ہے تو روزہ بریک ہو جائے گا۔ اسی لیے اگر ایسا مرض ہے آپ کو کہ انہیلر کے بغیر کام ہی نہیں چلتا ہے تو پھر آپ روزے بعد میں رکھیں جب اللہ آپ کو صحت عطا کر دے، اور اگر انہیلر کے بنا کام چل سکتا ہے تو روزے کی حالت میں انہیلر کا یوز نہ کریں۔ اب آئیے نمبر 13، بیوی سے ہم بستری کرنے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ میاں بیوی ہم بستر ہوئے اور دونوں کی شرمگاہ ایک دوسرے سے مل گئی تو پھر چاہے منی نکلے یا نہ نکلے روزہ ٹوٹ جائے گا، ہے نا، اور کفارہ بھی واجب ہوگا، کفارہ بھی ضروری ہوگا۔ اسی طرح سے میاں بیوی ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے تھے، پیار محبت کی بوس و کنار ہو رہے تھے، تو شوہر نے بیوی کا تھوک منہ میں لے لیا اور اندر چلا گیا وہ، تو شوہر کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اسی طرح سے بیوی نے پیار و محبت کرتے ہوئے شوہر کا تھوک منہ میں لے لیا اور وہ اندر چلا گیا گلے سے، تو بیوی کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو میاں بیوی اگر پیار کرتے ہوئے ایک دوسرے کا تھوک اندر لے لیتے ہیں تو جو بھی تھوک اندر لے گا اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اسی طرح سے میاں بیوی ایک دوسرے سے ہنسی مذاق کر رہے تھے تو شوہر کی منی نکل گئی، ہے نا، تو بھی روزہ ٹوٹ جائے گا شوہر کا، بیوی کا نہیں ٹوٹے گا۔ اگر بیوی کی منی نکل گئی تو بیوی کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو یہ بہت ضروری مسائل ہیں۔ بہرحال روزے کی حالت میں میاں بیوی کو ایک دوسرے سے دور رہنا چاہیے، بلا وجہ میں قریب نہیں آنا چاہیے، کیونکہ پھر جب آپ قریب آئیں گے تو بلا وجہ ایک بہت بڑا گناہ جو روزے کی حالت میں ہو سکتا ہے اور عام طور پر ہو بھی جاتا ہے۔ اسی لیے روزے کی حالت میں، دن میں، روزے کی حالت میں کہہ رہا ہوں میں، روزے کی حالت میں میاں بیوی کو ایک دوسرے سے قریب نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے مووی وغیرہ دیکھتے ہوئے اگر کسی کی منی نکل جاتی ہے تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اچھا، روزے کی حالت میں آپ سوئے اور احتلام ہو گیا تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ روزے کی حالت میں احتلام ہونے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اور روزے کی حالت میں ویسے ہی تھوڑا بہت پانی نکل جائے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے کلیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ ایک مسئلہ اور ہے نمبر 16 پر، کسی نے زبردستی کھانا کھلا دیا، کوئی روزے دار تھا اور اس نے جو کوئی آیا اور اس نے دھمکی دے کر یا زبردستی مار کوٹ کے زبردستی کھانا کھلا دیا، تب بھی روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو یہ وہ مسائل تھے جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیے ہیں۔ کمنٹ کر کے آپ اپنے جو مسئلہ آپ پوچھنا چاہتے ہیں وہ کمنٹ کریں، انشاءاللہ نیکسٹ کلپ جو ہے وہ آپ کے کمنٹ باکس پر ہی بنائی جائے گی۔ اس کلپ کو شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔